सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। क्या वो लोग थे? लोग कहते हैं सलाहुद्दीन ने बैतुल मुकद्दस फतेह किया। बैतुल मुकद्दस फतह करने वाले सलाहुद्दीन को तैयार किसने किया? सलाहुद्दीन को तैयार किसने किया? एक बात आप क्या समझते हैं? ये जो उलमा है इनको हकीर न समझना, ये सूफियां इनको हकीर न समझना। अगर ये मैदान में ना आए, लेकिन हर मर्द मैदान को उलमा ने तैयार किया, सूफिया ने तैयार किया, मशाइख ने तैयार किया। जिस सलाहुद्दीन पर लोग नाश करते हैं उस सलाहुद्दीन को तैयार किसने किया था? उस सलाहुद्दीन को तैयार करने वाली हस्ती को शेख अब्दुल कादिर जिलानी कहते हैं। मुरीद था सलाहुद्दीन अय्यूबी गौस पाक का, उसके अब्बा मुरीद थे गौस पाक के, उसके दादा मुरीद थे गौस पाक, उसकी 3 पुश्तें गौस पाक की मुरीद थी। बल्कि सलाहुद्दीन की जिंदगी में ये बात मौजूद है, जब वो इंतकाल कर रहे थे तो किसी ने कहा सलाहुद्दीन कितने खतरे तुमने मोल लिए, लेकिन तुम्हारी गर्दन पर तलवार का कोई निशान नहीं मिलता। गर्दन पर तलवार का निशान, गले पे तलवार का निशान। लेटे थे, उठकर बैठ गए, कहने लगे क्या समझा? जब मेरे मुरीद होने के लिए अपने बाबा के साथ गौस पाक के यहाँ गया था तो लोग सर पे हाथ रख के दुआ करते हैं, मेरे पीर ने मेरे गले पे हाथ रख के दुआ की। जिसके गले पर गौस पाक जैसे मुर्शिद का हाथ, उस गले को कोई जख्मी कैसे कर सकता है? नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार गौसे आजम सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी। क्या दबे जिस पे हिमायत का ओ पंजा तेरा, क्या दबे जिस पे हिमायत का ओ पंजा तेरा, शेर को खतरे में लाता नहीं कुत्ता तेरा। तो ये जो इनकलाबी लोग आए दुनिया में, इनको तैयार इन सूफियों ने, बुजुर्गों ने किया था। और फिर कैसे सुथरे लोग थे, कैसे सुथरे लोग थे, तरबियत याफ्ता लोग कैसे सुथरे लोग थे। जब बैतुल मुकद्दस फतह हुआ, दरअसल हमारे यहाँ तो पहली बात अल्लाह वालों के पास बैठने का जज्बा नहीं। सूफियों से चिड़े, वलियों से चिड़े, अल्लाह वालों से चिड़े। खुदा जाने कैसे कैसे नाबालिग मुहक्किकीन के चक्कर में पड़ करके वलियों की लोग तौहीन करते हैं, गुस्ताखियां करते हैं, बेअदबियां करते हैं। सलाहुद्दीन को तैयार किया गौसे पाक ने। 80% लोग सलाहुद्दीन की फौज में जितने थे वो सब के सब गौसे आजम के मुरीद थे या मुरीदों के मुरीद थे, शागिर्द थे या शागिर्दों के शागिर्द थे। जब बैतुल मुकद्दस की चाबियां सलाहुद्दीन के हाथों में देने के लिए बुलाया ईसाइयों ने, तो एक साजिश रची का इनके साथ सब जवान है, एक काम करते हैं, वेलकम करने के बहाने अपनी लड़कियों को आधा नंगा करके खड़ा करेंगे। आखिर नौजवान है, मुसलमान है तो क्या हुआ, नौजवान है। जब ये चाबियां लेने आएंगे, लड़कियों को आधा नंगा देखेंगे तो जिना में, बदकारी में मुब्तला हो जाएंगे। देखो दुश्मन की साजिश हमेशा यही रही है, कुव्वते इश्क छीनने के लिए अय्याश बनाया, आवारा बनाया, यही किया। उस दौर में भी यही किया। उन्होंने मिशन के लिए अपनी बेटियों को नंगा किया है, आज भी नंगा कर रहे हैं, लेकिन वो नंगे होते हैं तो हमें फिक्र नहीं है। क्यों? उसकी वजह यह कि खुदा ने हर उज़्व को बेपर्दा पैदा किया है, लेकिन आंखों को अल्लाह ने बापर्दा पैदा किया। घर जाकर कभी जुमले को सोचना, तुम्हारा हर उज़्व बेपर्दा है, आंख बापर्दा है। आंखों को पर्दों पर पलक का पर्दा देकर बताया बंदे कि हर उज़्व तो तू छुपा नहीं सकता, लेकिन हमने आंख को बापर्दा पैदा किया है। जब जरूरत पड़े एक लम्हे में आंख में पर्दा डाल करके आंखों की हिफाजत कर लेना। जो आंख की हिफाजत कर गया वो हमारा बन गया। जो आंखों की हिफाजत नहीं जानता वो कुदरत का कभी कुर्ब नहीं पा सकता। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो किसी खूबसूरत औरत को देखकर इस नियत से गर्दन झुका ले कि अल्लाह देख रहा है, उसी वक्त अल्लाह जन्नते नईम उसके लिए बेहिसाब लिख देता है, बेहिसाब उसको जन्नते नईम का मुस्तहिक करार देता है। लड़कियां आधी नंगी खड़ी थी ईसाइयों की, क्या? इसलिए कि वेलकम कर रही हैं। सलाहुद्दीन ने कहा तुम्हारा बड़ा इम्तिहान है, अब बताओ क्या करोगे।
جس کی آنکھوں میں مدینے والے کا جلوہ بسا ہو، کیا وہ کسی کے حسن پر ایمان کا سودا کر لے گا؟ نظریں جھکاؤ اور نظر جھکا کے حضور کے تصورات میں گزر جاؤ۔ وہ نوجوان کیا نوجوان تھے، آج گانے کی دہلیز پہ ایمان کا سودا کرنے والے یہ نوجوان سمجھتے ہم انقلاب پیدا کریں گے۔ کچھ نہیں ہوگا آپ سے، جو انٹرنیٹ کی بربادیوں کے اندر خود گر چکے، جو ماں کی خیریت نہیں پوچھتے، وہ دین کا تحفظ کیا کر سکیں گے؟ نعروں سے کچھ نہیں ہوگا میرے بھائی، جو بیویوں کو سالن میں نمک زیادہ ہونے پہ طلاق کی دھمکیاں دیتے ہیں، ایسے بزدل لوگ کیا انقلاب برپا کریں گے؟ جملے تلخ لگے تو معاف کرنا، نشتر جو لگاتا ہے وہ دشمن نہیں ہوتا۔ جس کو اپنے بچوں کی اسکول کی فیس بھرنے کی فکر نہ ہو، وہ قوم میں کیا انقلاب برپا کرے گا؟ انقلابی کچھ اور لوگ ہوا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ صلاح الدین نے کہا نظریں جھکاؤ، رسول اللہ کے تصور میں، حسن و جمال کے تصور میں گزر جاؤ، اور وہ قافلہ گزرتا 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 چلا گیا۔ لڑکیاں حیران تھی، ہم نے اسی حسن کی وجہ سے تو لوگوں کے ایمان کے سودے کیے تھے، ایمان چھینے تھے۔ جب سارے جوان گزر گئے تو کسی لڑکی نے کہا ہمارے حسن کی توہین تو نہ کرو، تمہارے سینے میں دل ہے یا پتھر ہے، آخر تو ہمیں دیکھتے کیوں نہیں؟ تو کسی جوان نے نظر جھکا کے کہا تھا جس کی نگاہوں میں مدینے والے مصطفیٰ پیارے کا جلوہ سمایا ہو، وہ تمہیں کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ اکبر، تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوہ تیرا۔ اللہ اکبر، یہ شان، یہ جواب، یہ حالات تھے۔ تب ان لڑکیوں نے کہا جس کے حسن میں تم گرفتار ہو، پھر ہمیں بھی اسی کے حسن کا شہدائی بنا دو اور ہمیں بھی کلمہ پڑھا کر کے اسلام میں داخل کر لو۔ یہ حالات تھے مسلمانوں۔ تو بات ادھوری یہاں پر بات جو ہمیں ختم کرنی پڑ رہی، انشاءاللہ اللہ نے وقت دیا اور حالات ایسے رہے تو ہم کبھی گفتگو اس پہ کریں گے، لیکن آج ضرورت اس بات کی ہے توبہ کرو، عیاشیوں سے نکلو، گناہوں سے نکلو۔ سنی دعوت اسلامی اسی مشن کو، ایک ہی مشن ہے سنی دعوت اسلامی، ایک مشن، بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل۔ اس قوم کی آوارگی کو ختم کر کے مصطفیٰ جان رحمت کے قدموں میں لے جانا ہے۔ کل بھی ترقی ملی تھی حضور کے قدموں سے، آج بھی ترقی ملے گی حضور کے قدموں میں آنے سے۔ کل بھی ترقی ملی تھی قوت عشق سے، آج بھی ترقی ملے گی قوت عشق سے۔ اس لیے آؤ حضور کے بن جائیں، سب کے بن کے دیکھیں، ایک بار حضور کے بن کے دیکھیں۔ سب سے عشق کر کے دیکھا، ایک بار حضور سے عشق کر کے دیکھیں۔ سب سے دل لگا کے دیکھا، ایک بار حضور سے دل لگا کے دیکھیں۔ سب کے لیے رو کے دیکھا، ایک بار حضور کے لیے رو کے دیکھیں۔ سب کے لیے جگ کے دیکھا، ایک بار حضور کے لیے جگ کے دیکھیں۔ سب سے وفا کر کے دیکھا، ایک بار ان سے بھی وفا کر کے دیکھیں۔ میں تو یہ کہتا ہوں اللہ کی قسم مسلمانوں یاد رکھنا، جس دن حضور سے سچا عشق ہوگا، اکیلے رہو گے تو تنہائی نہیں ستائے گی، دل چاہے گا کہ کوئی میرے ساتھ ساتھ چل رہا ہے۔ اگر تڑپو گے تو ایسا لگے گا کوئی مجھے تسلی دے رہا ہے، رو گے تو یوں لگے گا اپنے دامن سے کوئی تمہارے آنسوؤں کو خشک کر رہا ہے، بے قرار ہو جاؤ گے تو یوں لگے گا کوئی سینے پہ ہاتھ رکھ کے تمہیں تسلیاں دے رہا ہے۔ تم نے حضور کو سمجھا کیا ہے؟ ذرا ایک بار ان کے بن کے تو دیکھو، پھر کیا مزہ آتا ہے بننے میں۔ دنیا سے بیگانے ہو جاؤ گے، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ ایک بار یار سے آشنائی کر کے تو دیکھو، پھر دیکھنا جینے کا مزہ کیا ہے۔ گناہوں میں مزہ نہیں ہے، ان کے عشق میں مزہ ہے۔ سچا ان کے عاشق بن کر دیکھو، یہاں بھی کامیابی، وہاں بھی کامیابی، حتیٰ کہ زمین پہ انسان ادب کریں گے اور قبر میں نکیرین ادب کریں گے۔ میرے امام کہتے ہیں نکیرین کرتے ہیں تعظیم میری، فدا ہو کے تجھ پہ یہ عزت ملی ہے، خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا، جان کی اکسیر ہے الفت رسول اللہ کی۔ ان کے بن کے دیکھو، توبہ کرو، گناہوں سے نکلو۔ گناہ ان کو اذیت پہنچاتے، تکلیف پہنچاتے ہیں۔ تو میرے عزیز، سنی دعوت اسلامی کا مقصد یہی ہے، عشق رسول دلوں میں پیدا کرنا، عشق رسول کی شمع جلانا، نوجوانوں کو حضور سے قریب کرنا۔